बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जाफ़र एक्सप्रेस पर हमला हुआ और उसका फ़ायदा उठाते हुए जो दुश्मन मुल्क है उसने पाकिस्तान के जो हाज़िर सर्विस और रिटायर्ड फ़ौजी अफ़सरान हैं उनको निशाना बनाना शुरू कर दिया। नाज़रीन, ये किस तरह से तमाम जो एक्स सर्विसमैन हैं वो भी हमारे इस व्लॉग को ध्यान से सुनिएगा और एक्टिव रहिएगा और बहुत सारी चीज़ों पे आपने फोकस करना है और ध्यान करना है कि आप उसका निशाना ना बने। और इसकी तमाम तर तफसीलात, जबकि दूसरी जानिब एक और बड़ी खबर कि भारत जो है उसकी ऑर्डिनेंस फैक्ट्री के अंदर पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी आईएसआई के पहुंचने के खबरें सामने आई हैं, जिसके बाद वहां पे कोहराम मचा हुआ है। इसकी तमाम तर डिटेल भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि जो अफवाहों और उसके बाद फेक न्यूज़ के हवाले से एक पूरा बाजार गर्म है। जो सोशल मीडिया अकाउंट से लेकर मुख्तलिफ जगहों पे इस तरह की जो र्यूमर्स हैं वो फैलाने का सिलसिला जारी है। और ये आज से नहीं नाज़रीन, ये शुरू से ही दुश्मन का वतीरा रहा है कि वो फेक न्यूज़ जो है उसको फैलाता है और उसके बाद कुछ अपने मज़मूम मकासद हैं उनको हासिल करने की कोशिश करता है। अभी नाज़रीन, आपको बताया है कि जिस तरह से ये बीएलए वालों ने, मैंने आपको प्रीवियस व्लॉग के अंदर बताया किस तरह उन्होंने कहा जी कि हमने 214 जो फौजी जवान हैं उनको हमने फांसियां दे दी हैं और कहा जी कि हमारी 48 घंटे की बात हुई थी तो 48 घंटे जो हमारा राब्ता हुआ तो पाकिस्तानी जो हुकूमत है उसने कोई हमें रिस्पॉन्स नहीं दिया। तो नाज़रीन, आपको एक बात बताएं कि सिर्फ एक फौजी जवान जो है ना, सिर्फ एक फौजी जवान, उसकी जान भी ये पूरे के पूरे जो ये बलूचिस्तान के अंदर मौजूद सरमचार और दहशतगर्द हैं उनसे ज़्यादा कीमती है। और पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के हवाले से आपको ये शायद बहुत कम लोगों को पता है कि जिस ऑफिसर के अंडर कोई एक फौजी जवान कहीं पे ड्यूटी दे रहा होता है ना, तो जब तक वो खाना नहीं ना खा लेता जहाँ पे ड्यूटी पे मौजूद होता है, तो तब तक वो जो ऑफिसर है उसको उस चीज़ की उसका जो है वो अंदाज़ा होता है। ये तो और वो तब तक उन्हें चैन नहीं आता तब जब तक कि उस एक जवान को भी खाना नहीं पहुंच जाता। तो रही बात कि 214 लोग हों और किसी किस्म की कोई बातचीत ना की जाए या फिर कोई इस तरह के मामलात के उन्हें मरने के लिए छोड़ दिया जाए, ऐसा पॉसिबल नहीं है। और ये झूठ का पलंदा उन्होंने घड़ा। बहरहाल ये लोग जो है वो जानते हैं कि अब इनकी जानिब से अपनी बौखलाहट जाहिर करने की कोशिश की जा रही है और उसको छुपाने वो जाहिर हो चुकी है, उसको अब छुपा रहे हैं। लेकिन नाज़रीन, अब जो खबर आ रही है वो बड़ी तशवीशनाक है। इस जाफर एक्सप्रेस के हमले को जो है वो नाज़रीन कैश करने की कोशिश की गई है। एक ईमेल जो है वो नाज़रीन की जा रही है जिसको फिश हंटिंग जो है वो कहा जा रहा है। ये जो नाज़रीन एक हैकिंग ग्रुप है जो दुश्मन मुल्क का है और उसकी जानिब से नाज़रीन ईमेल्स भेजी जा रही पाकिस्तान की हाजिर सर्विस और पाकिस्तान के जो एक्स सर्विस मैन है, यानी उनके जो साबिक फौजी ऑफिसर हैं, उनको मेल्स भेजी जा रही हैं। और नाज़रीन, ये जो ईमेल आ रही है ये आ रही है उनके ईमेल एड्रेस पे dd@ispr.live, यानी इसके ऊपर ये वाला जो ईमेल एड्रेस है इससे वो मेल आती है और उसके अंदर जो हैकिंग लिंक है वो भी शामिल होता है। और उनका मकसद ये कि जैसे आप उसको क्लिक करते हैं तो वो सारे का सारा आपका जो ईमेल है वो हैक हो जाएगी और उसमें जो आगे जो दी हुई है वो ये है कि जो इस वाक़े की डिटेल है, उस हवाले से जो आईएसपीआर की जानिब से चीज़ें शेयर की गई हैं, उसमें साथ डेट लिखी हुई है। साथ जो है वो उसकी दीगर तफ़सीलात जो है वो उसके टाइटल के अंदर है, ताकि उसको फ़ौजी ऑफ़िसर जो है वो क्लिक करें, तो साथ ही उनका डाटा जो है वो हैक कर लिया जाए। तो नाज़रीन, ये मुतअद्दिद मरतबा जो है वो कोशिश हो चुकी है, इसमें नाकामी का सामना करना पड़ा, अभी तक नाकामी का सामना करना पड़ा है। लेकिन ये दुश्मन की जानिब से इस वक़्त ये कोशिश ज़रूर की जा रही है। नाज़रीन, ये कोशिश हो क्यों रही है? दुश्मन असल में जो उसकी खुफिया एजेंसियाँ हैं तमाम ममालिक की, उनकी कोशिश होती है कि वो साइबर अटैक करें या मैक्सिमम जो इन्फॉर्मेशन है वो लें, क्योंकि फ़ौजी जवान जो हैं या फ़ौजी ऑफिसर जो हैं उनके ईमेल जो हैं उनके साथ लिंक्ड होते हैं। उनके ऑफिसर्स, उनकी हाई कमान की जानिब से कुछ मेल्स की जाती हैं, कुछ ऑफिशियल चीज़ें होती हैं, तो उससे वो आगे जाते जाते
تو بہت ساری انفارمیشن جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں. تو اس وجہ سے انہوں نے یہ گھنونی کوشش کی لیکن اس میں وہ ناکام دکھائی دیے. لیکن ناظرین اب ایک اور بڑی خبر آ رہی ہے, وہ بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں. یہ ہے بھارت کے حوالے سے. ناظرین بھارت کی آرڈیننس فیکٹری جو ہے وہاں پر ISI کے جو فنگر پرنٹس ہیں ان کی موجودگی کا انکشاف ہوا ہے. بھارت کی ناظرین بھارت کی جو خفیہ ایجنسی ہے اس نے ایک شخص کو پکڑا ہے اور انہوں نے دعویٰ کیا جی کہ یہ شخص پاکستان کی خفیہ ایجنسی ISI کے لیے عرصہ دراز سے کام کر رہا تھا اور بھارتی آرڈیننس فیکٹری جو ہے اسلحہ ساز فیکٹری ہے اس کے جو ہتھیار اس وقت بن رہے ہیں ان کے فنگر پرنٹس اور اہم ترین جو انفارمیشن ہے وہ پاکستان کو مہیا کر چکا ہے. اس سے پہلے بھی ناظرین آپ کو پتا ہے کہ کچھ خبریں سامنے آئی تھیں کہ ان کے اہم ترین جو یہ بھی انہوں نے کہا تھا کہ جو ان کی جو ایٹمی آبدوز ہے اس کے جو بلیو پرنٹس ہیں وہ سارے کے سارے وہ پہنچ چکے ہیں پاکستان کے پاس, اور پاکستان نے خفیہ ایجنسی نے یہ کام جو ہے وہ وہاں پہ موجود اپنے جو ہینڈلرز ہیں ان کے ذریعے, یعنی جو اپنے ان کے آگے کرندے تھے ان کے ذریعے کیا ہے. تو اب جو ہے یہ ایک بڑی خبر ہے کہ آرڈیننس فیکٹری کے اندر اگر پاکستان کی خفیہ ایجنسی جو ہے وہ پہنچنے میں کامیاب ہوگی تو بھارت کو تو بڑی تشویش ہونی چاہیے اور ان کی تو نیندیں حرام ہو جانی چاہیے. ان کو تو پھر افغانستان اور ادھر ادھر کے معاملات کو چھوڑ کے اپنے ملک کی فکر کرنی چاہیے, کیونکہ آپ کانچ کے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں اور پاکستان کے اندر دہشت گردی کروانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو تمہارے ملک کے اندر جہاں جہاں پہ یہ شورشیں برپا ہو چکی ہیں, جو آزادی پسند تحریکیں وہاں پہ چل رہی ہیں, علیحدگی پسند تحریکیں چل رہی ہیں, وہاں پہ اگر پاکستان نے مجبور اگر کیا جا رہا ہے پاکستان کو, اگر پاکستان نے ایسا کیا تو پھر ان کی چیخیں آسمان پہ پہنچیں گی, دیکھیں پاکستان ہمارے ساتھ کیا کر رہا ہے. لیکن ابھی تک پاکستان خاموش ہے. لیکن یہ ناظرین جو خبر ہے یہ بھارتی میڈیا پہ بریک کی جا رہی ہے, کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کی خفیہ ایجنسی کو اس آفیسر نے اہم ترین جو ہتھیاروں کی انفارمیشن ہے وہ فراہم کی ہے, جو کہ آنے والے دنوں کے لیے ان کے لیے مصیبت بن جائے گی. تو ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتا چلیں کہ اس پہ کوئی شک ہی نہیں ہے کہ دیگر ممالک کی جو خفیہ ایجنسیز ہیں وہ بھی کوشش یہ کرتی ہیں کہ جو اندر لوگ ہوتے ہیں ان میں سے کسی کو ایجنٹ بنائیں. اور جو امریکہ یہاں پہ افغانستان میں بیٹھ کے 20 سال جو ذلیل ہوتا رہا تو اس کی وجہ یہ تھی کہ پاکستان کی خفیہ ایجنسی جو ہے ان کی جانب سے جو ایجنٹس پاکستان کے خلاف لانچ کیے جاتے تھے, پاکستان ان کو ڈبل ایجنٹ کے طور پہ استعمال کرتا تھا. اور یہ جو امریکہ کی خفیہ ایجنسی CIA انہوں نے انکشاف کیا کہ ہمارے ایجنٹس کو ڈبل ایجنٹ کے طور پہ استعمال کیا جاتا تھا, یعنی ہم انہیں پے کرتے تھے اور وہ ہمیں ڈس انفارمیشن دیتے تھے اور ہماری انفارمیشن جو ہے وہ پاکستان کی خفیہ ایجنسیوں کو فراہم کر دی جاتی تھی, جس کی وجہ سے ہمارے بہت سارے مشنز جو ہیں وہ ناکام ہوتے تھے اور ہمیں بڑے بڑے سرپرائزز ملتے تھے. یعنی ڈبل ایجنٹ بنانا ناظرین یہ بھی ایک بہت بڑی کامیابی ہوتی ہے کہ آپ دشمن کے جاسوس کو ہی اپنے لیے جاسوسی کرنے پہ مجبور کر دیں, تو اس سے بہت زیادہ اتھینٹک اور اہم انفارمیشن مل جاتی ہے. اور اسی طرح سے یہ جو آرڈیننس فیکٹری کے اندر بندہ پکڑا گیا ہے جس کے بارے میں یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ یہ پاکستانی خفیہ ایجنسی کے ساتھ انٹرلنک تھا اور ان کو انفارمیشن دے رہا تھا, تو اس طرح کا بندہ جب آگے ہوتا ہے تو وہ پھر زیادہ بہتر طریقے سے کام کرتا ہے. بہرحال اس کے بارے میں پاکستان کی جانب سے تو کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں جاری کی گئی. بھارت کی جانب سے خیر وہاں پہ چھوٹا سا پٹاخہ بھی پھوٹتا ہے تو اس کا الزام اس نے پاکستان پہ لگانا ہوتا ہے. اصل میں ابھی جو ISPR کی جانب سے جو جعفر ایکسپریس کے اوپر ہونے والے حملے میں بھارت کے جو فنگر پرنٹس ہیں ان کا جو بتایا گیا ہے اس کے جو حقائق سامنے رکھے ہیں, تو اس کے بعد اب انہوں نے کوئی نہ کوئی اس کا ریئیکشن دینا تھا. تو ممکنہ طور پہ یہ اس کا ریئیکشن ہو سکتا ہے دیکھیں جی پاکستان ہمارے ملک کے اندر انٹرفیئر کر رہا ہے, ہم تو نہیں کر رہے. تو یہ ناظرین ایک کاؤنٹر اٹیک بھی ہو سکتا ہے ممکنہ طور پہ بھارت کی جانب سے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.